बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 92 न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ यासिर रशीद और मैं हूँ आपके साथ उनजला इरफान। इस बुलेटिन का आगाज़ एक अहम खबर के साथ कि सेनेट इंतखाबात के शेड्यूल में रद्द-बदल कर दी गई है। इलेक्शन कमीशन ने कागजात नामजदगी जमा करवाने की तारीख 15 फरवरी तक बढ़ा दी है। 24 फरवरी को उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त जारी होगी। पोलिंग 3 मार्च को होगी। अहम खबर जिससे आपको आगाह कर रहे हैं कि सेनेट इंतखाबात के शेड्यूल में रद्द-बदल देखने में आया है। पोलिंग जो है वो तो 3 मार्च को ही होगी, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने कागजात नामजदगी जमा कराने की तारीख जो है वो 15 फरवरी तक बढ़ा दी है। 24 फरवरी को उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त जारी होगी। अहम खबर जिससे आपको आगाह कर रहे हैं, 16 फरवरी को यह फहरिस्त आवेजा होगी। जांच पड़ताल 17 और 18 फरवरी को होगी, जबकि अपील्स जो है वो 20 फरवरी तक दायर हो सकेंगी और कागजात वापस लेने की सहूलत 25 फरवरी तक मिलेगी। जबकि सेनेट इंतखाबात 3 मार्च को ही होंगे। सेनेट इंतखाबात के शेड्यूल में रद्दोबदल देखने में आ रहा है। कागजात नामजदगी जमा कराने की तारीख 15 फरवरी तक बढ़ा दी गई है। उम्मीदवारों की इब्तदाई फहरिस्त 16 फरवरी को आवेजा होगी। सेनेट इंतखाबात के शेड्यूल में रद्दोबदल कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन ने कागजात नामजदगी जमा करवाने की तारीख 15 फरवरी तक बढ़ा दी है। सेनेट इलेक्शन के लिए कागजात नामजदगी जमा करवाने का सिलसिला जारी है। पीपल्स पार्टी की शरी रहमान, फारूक नाइक ने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए हैं। पलवा शाह खान, ताज हैदर ने भी कराची में कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। PTI के डॉक्टर जरका, फौजिया अरशद ने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। बलूचिस्तान से भी उम्मीदवार कागजात नामजदगी जमा करा रहे हैं। नून लीग के उम्मीदवार भी आज कागजात नामजदगी जमा कराएंगे। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे। इस्लामाबाद से इमरान वसीम, लाहौर से हमारे साथ मौजूद है नवाज संगरा, कोयटा से किफायत अली और पेशावर से तैमूर खान से अपडेट लेंगे। सबसे पहले रुख करते हैं इस्लामाबाद का। फहीम, कहिएगा इस्लामाबाद में अब तक कितने अफराद की जानिब से कागजात नामजदगी जमा करवाए जा चुके हैं? जी देखें, क्योंकि आज आखिरी दिन था, इलेक्शन कमीशन ने तो अपना शेड्यूल रिवाइज कर दिया है, तो मुतवक्के आखिरी दिन की वजह से आज इलेक्शन कमीशन के बाहर जो है वो काफ़ी ज़्यादा गहमा गहमी यहाँ पे देखने में आ रही थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सेनेटर्स के उम्मीदवार हैं, जिसमें अब्दुल हफीज़ शेख हैं, फौजिया अरशद हैं, वो यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पहुँची हैं। वफाकी वज़ीर अब्दुल हफीज़ शेख तो एक बड़े काफ़िले के हमरा यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पहुँचे। उनके साथ वफाकी वज़ीर आज़म सवाती भी थे, हमाद अज़हर भी थे, PTI के कारकुनान भी उनके साथ थे। PTI की जो खातून उम्मीदवार हैं सेनेट के इंतखाबात में, फौजिया अरशद साहिबा तो अपना जो नॉमिनेशन पेपर्स हैं वो जमा करा चुकी हैं। कुछ देर के बाद वो मीडिया के साथ गुफ्तगू भी करेंगी। लेकिन चूंकि अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से नॉमिनेशन पेपर जमा कराने की तारीख में एक्सटेंशन कर दी गई है। अब 13 की बजाय जो है वो 15 फरवरी तक ये नॉमिनेशन पेपर जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जमा कराए जा सकेंगे। 2 बजे जो है वो यूसुफ रज़ा गिलानी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं वो यहाँ पर पहुँचेंगे और वो अपने नॉमिनेशन पेपर यहाँ पर फाइल करेंगे। जी इमरान, एक चीज़ अपडेट कीजिएगा, ये जो रद्दोबदल देखने में आया है ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा नैयर बुखारी की इस्तदा के बाद देखने में आया? जी बिल्कुल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से भी तहरीरी और ज़बानी तौर पर यह मुतालबा किया गया। दीगर सियासी जमातों की जानिब से भी हल्के फुल्के अंदाज में जो शेड्यूल जारी किया गया था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, उस पर एतराज़ात उठाए जा रहे थे। डिमांड ये की जा रही थी कि नॉमिनेशन पेपर के लिए जो डेडलाइन दी गई है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, वो इतनी कम है कि जो रिक्वायरमेंट है नॉमिनेशन पेपर जमा कराने की वो पूरी नहीं की जा सकती। तो शायद इसी एतराज़ात के ऊपर, सियासी जमातों की तशवीश के ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नॉमिनेशन पेपर जमा कराने की जो तारीख है उसको एक्सटेंड कर दिया है, 15 फरवरी तक कर दी गई है। अब 2 रोज़ जो है उम्मीदवारों को मजीद मिल गए हैं अपने नॉमिनेशन पेपर जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जमा कराने के लिए। और इसके बाद फिर 16 फरवरी को जितने उम्मीदवार जो हैं सेनेट के इलेक्शन में हिस्सा लेने जा रहे होंगे, उनकी जो हतमी जो फहरिस्त होगी वो अवेजा कर दी जाएगी। और फिर 17 और 18 को जो उम्मीदवार आ गए होंगे उनके जो नॉमिनेशन पेपर होगी उनकी स्क्रूटनी की जाएगी। साथ ही रहेगा, हम दीगर शहरों से भी अपडेट लेंगे, लेकिन इस वक्त अपने नाज़रीन को बराह रास्त लिए चलते वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। इसलिए कि पहली वैक्सीन हमें जो अभी तक मिली हैं वो चाइना से तोहफे के तौर पे मिली हैं और ये हमारा जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं हमारे, उनको लेनी है। जो ऐसी कुछ खबरें आई हैं उन पे बिल्कुल तहकीकात होंगी और सज़ा मिलेगी। सज़ा मिले भी है। आखिरी सवाल कर लें, में जो कश्मीर को आबाद करने की बातें चल रही हैं, कोई ऐसी चीज़ नहीं है। एक खत आया था फेडरल गवर्नमेंट से और उसमें और कोई हकीकत नहीं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कराची में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनका ये कहना था, इलेक्शन कमीशन की इस इस्तदा के बाद हम भरपूर तरीके से सेनेट इलेक्शन में हिस्सा लेंगे।
नाज़रीन, हमारे नुमाइंदगान हमारे साथ ही मौजूद हैं। इमरान वसीम अपडेट कर रहे थे। कोयटा का रुख करते हैं। किफ़ायत अली भी साथ ही मौजूद हैं। किफ़ायत, कहिएगा, अभी तक बलूचिस्तान में से कौन कौन सी जमात के अराकीन ने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए हैं? जी बिल्कुल, बलूचिस्तान में भी सेनेट इंतखाबात के हवाले से जो गहमा गहमी है वो अपने अरूज पर है। ताहम इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो कागजात नामजदगी जमा कराने की तारीख में तौसीह की गई है, तो जो हलचल थी उसमें थोड़ा सा ठहराव जो है वो देखने में आया। मजमूई तौर पर 209 उम्मीदवारों ने जो है वो कागजात नामजदगी हासिल किए थे, जिनमें से मुख्तलिफ सियासी जमातें और कुछ आज़ाद हैसियत से जो है वो इस सेनेट इंतखाबात में जो है वो हिस्सा लेना चाह रहे थे। अब तक सिर्फ एक ही कागजात नामजदगी जो है वो जमा करवाए गए हैं, जो कि हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी की जो आतिफा सादिक हैं उनकी जानिब से जो है वो जमा करवाए। ये बताया जा रहा है कि कुछ देर बाद ही मजीद जो उम्मीदवार हैं जिनकी जानिब से कागजात नामजदगी हासिल किए गए थे, वो भी अपने कागजात नामजदगी जो है वो जमा कराएंगे। अब तक हमने देखा कि अवामी नेशनल पार्टी, इसके अलावा जमीयत उलमा इस्लाम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है अपने उम्मीदवारों के नाम जो है वो फाइनल कर दिए। ताहम बलूचिस्तान अवामी पार्टी, जो कि इस वक्त बलूचिस्तान असम्बली में हुक्मरान जमात है और सबसे ज़्यादा अरकान जो है वो उनके हैं, उनकी जानिब से अब तक जो हतमी नाम है वो सामने नहीं आ सके। 3 नाम ऐसे हैं कि जो बलूचिस्तान अवामी पार्टी से सामने आए, जिनमें साबिक सेनेटर सरफराज बुगटी, साबिक सेनेटर मंजूर काकड़ और सितारा आयात, जो कि खातून की नशिस्त पर जो है वो इस इंतखाबात में हिस्सा लेंगी, उनको जो है वो टिकट जारी किया गया है। ताहम इस हवाले से हम देख रहे हैं कि जोड़ तोड़ का सिलसिला इस वक्त भी जारी है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि मजमूई तौर पर 209 उम्मीदवारों ने जो है वो कागजात नामजदगी जमा जो है वो करवाए थे, हासिल किए थे, जिनकी जानिब से अब तक जो है वो सिर्फ एक ही जो नॉमिनेशन है उसको जो है वो फाइल किया गया है और उनको जो है वो जमा करवाया गया है। ये बताया जा रहा है कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी में कुछ तहफ़्फ़ुज़ात जो है वो सेनेट इंतखाबात की टिकट के हवाले से भी जो है वो सामने आ रहे। ताहम जो हलचल थी उसमें कुछ ठहराव जो है वो इस जो तारीख में तौसीह की गई है, इसके बाद देखने को आ रहा है। जी ठीक है किफ़ायत, आप साथ ही रहिएगा। पेशावर से तैमूर खान भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। तैमूर, आप ये बताइए कि पेशावर से क्या उम्मीदवारों के नाम फाइनल कर लिए गए हैं और किन किन अफराद ने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए हैं? जी, खैबर पख्तूनख्वा से 3 मार्च को 12 नशिस्तों पर इलेक्शन होने जा रहा है, जिसके लिए 101 उम्मीदवारों ने अब तक कागजात नामजदगी फॉर्म वसूल किए हैं, लेकिन जबकि 9 उम्मीदवारों ने अब तक कागजात नामजदगी जो है वो जमा किए हैं। पीपल्स पार्टी के फरहतुल्लाह ने 2 नशिस्तों पर अपने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं, जिसमें जनरल नशिस्त है और टेक्नोक्रेट है। अवामी नेशनल पार्टी के हिदायतुल्लाह ने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं, जबकि PTI की जानिब से अभी तक किसी ने कागजात नामजदगी जमा नहीं करवाए हैं, आल दो कि उन्होंने कागजात नामजदगी फॉर्म वसूल किए हैं। शिबली फराज जो है वो 1 या 3 बजे के दरमियान ही वो आएंगे यहाँ पे कागजात नामजदगी जमा कराने के लिए। लेकिन यहाँ पे हम देख रहे हैं कि PDM का जो फार्मूला है वो कोशिश कर रहे हैं कि सारी पार्टी को एडजस्ट करे, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा में जो अपोजिशन जमातें हैं वो 4 है और चारों ही PDM का हिस्सा भी है। तो यहाँ पे ज़्यादा तादाद अरकान की ज़्यादा तादाद जमीयत उलमा इस्लाम की है, जिन्होंने जनरल नशिस्त पर भी कागजात नामजदगी जमा की है। तो रहमान है वो, और टेक्नोक्रेट पर भी वो कागजात नामजदगी जमा कर रहे हैं और उनकी कोशिश है कि मुस्लिम लीग नून को खवातीन की नशिस्त पर एडजस्ट किया जाए और पीपल्स पार्टी की यही कोशिश है कि वो टेक्नोक्रेट की टिकट या टेक्नोक्रेट की नशिस्त यहाँ से हासिल अभी मुशावरत का अमल जारी है। इस्लामाबाद से इमरान वसीम, कोयटा से किफ़ायत अली और पेशावर से तैमूर खान, अपडेट करने के लिए बहुत शुक्रिया। और खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए आपको खबर देंगे कि पीपल्स पार्टी के रहनुमा शरी रहमान का कहना है कि बिजली की कीमतों में इजाफा अवाम पर गोलाबारी करने के बराबर है। हुकूमत को गरीबों की कोई परवाह नहीं है। ऐवान सदर को ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बना दिया गया है। उन्होंने मजीद क्या कहा, आपको दिखाते हैं। पार्लियामान वाज़े वो इदारा है जहां आइन तरमीम हो सकता है, वहां ये इंट्रोड्यूस तक नहीं कर सके। तो ये तो आप मुझे बताएं, 3 अमल इन्होंने फॉलो किए हुए, एक दूसरे के मुतरादिफ और इदारों को एक दूसरे के सामने खड़ा करें। जब ऑनरेबल इलेक्शन कमीशन कह चुका था कि ये बैलेट ऐसे होना चाहिए, ये सीक्रेट होना चाहिए, सिविल सोसाइटी के इदारों ने कहा था अगर आपने रिफॉर्म्स लाने थे, इलेक्शन रिफॉर्म्स, कि ये कोई अलंबरदार नहीं है, हम हैं और हम जरूर इनके साथ बैठ के, हर किसी हुकूमत के साथ बैठ के इलेक्ट्रल रिफॉर्म, फिर आप जॉइंट पैकेज लाते। लेकिन नहीं, इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स एक बहुत मानी खेज और अहम चीज है, लेकिन आप जॉइंट नहीं लाए, आपने बस नाजिल कर दिया धड़ करके, जिस तरह आप हर चीज करते हैं। और उसमें तब आपको नहीं याद आया शफाफियत, शफाफ चली जब आपने 14 सेनेटर्स के घोड़े दौड़ाए थे अपने चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन में। तो रहने दें, नो कॉन्फिडेंस मूव में, तो रहने दें, ये फिर हारेंगे अभी। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ने यूसुफ रजा गैलानी का वोट ट्रांसफर करने की दरखास्त मंजूर कर ली है। यूसुफ रजा गैलानी ने गुज़श्ता रोज वोट ट्रांसफर करने की दरखास्त की थी।
یوسف رضا گیلانی اب اسلام آباد سے سینٹ الیکشن لڑنے کے لیے اہل ہو گئے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے یوسف رضا گیلانی کا ووٹ ٹرانسفر کرنے کی درخواست منظور کر لی ہے اور یوسف رضا گیلانی نے گزشتہ روز ووٹ ٹرانسفر کرنے کی درخواست کی تھی جسے منظور کر لیا گیا ہے اور اب وہ اسلام آباد سے سینٹ الیکشن لڑنے کے لیے اہل ہو گئے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے یوسف رضا گیلانی کا ووٹ ٹرانسفر کرنے کی درخواست بھی منظور کر لی ہے اور اب وہ اسلام آباد سے سینٹ الیکشن لڑ سکیں گے۔ ان کی جانب سے درخواست دائر کی گئی تھی جسے الیکشن کمیشن نے منظور کر لیا ہے اور انہیں سینٹ الیکشن لڑنے کے لیے اہل قرار دیا گیا ہے۔ گزشتہ روز یوسف رضا گیلانی کی جانب سے سینٹ الیکشن میں حصہ نہ لینے کا بیان سامنے آیا تھا جس پر بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے انہیں منانے کی کوشش کی گئی تھی اور اب بظاہر یہی لگتا ہے کہ وہ سینٹ الیکشن میں حصہ لیں گے۔ اور آصف زرداری نے نواز شریف کو ان ہاؤس تبدیلی کے لیے منا لیا ہے۔ پیپلز پارٹی ذرائع کا بتانا ہے کہ نواز شریف اور آصف زرداری کے درمیان ٹیلی فونک رابطوں میں اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ حکومت مخالف اپوزیشن جماعتوں کا حکومت گرانے کا ہر آپشن استعمال کرنے پر مکمل اتفاق ہو چکا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کا اتحاد ہر صورت برقرار رکھنے پر اتفاق ہوا ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے میاں شاہد ندیم سے۔ میاں شاہد ندیم، کہیے گا اس رابطے میں کس عزم کا اعادہ کیا گیا؟ جی، ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ نواز شریف اور آصف علی زرداری کے درمیان ٹیلی فونک رابطوں میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ حکومت مخالف اپوزیشن جماعتوں کا حکومت کو گرانے کی ہر آپشن پر استعمال کرنے پر مکمل اتفاق ہو گیا ہے۔ ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کا اتحاد ہر صورت میں برقرار رکھنے پر اتفاق۔ آصف زرداری ان ہاؤس تبدیلی پر پراعتماد ہے۔ آصف زرداری نے ان ہاؤس تبدیلی کے لیے نواز شریف کو بھی قائل کر لیا ہے۔ ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ نون لیگ نے پیپلز پارٹی کی ان ہاؤس تبدیلی کی مکمل حمایت کرنے کا عندیہ دے دیا ہے۔ پی ڈی ایم ان ہاؤس تبدیلی صرف لانگ مارچ اور دھرنے کا آپشن استعمال کرے گی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ سینٹ الیکشن کے فوری بعد پی ڈی ایم کی قیادت ان آپشنز پر غور کے لیے سر جوڑے گی۔ پیپلز پارٹی لانگ مارچ سے قبل ان ہاؤس تبدیلی کا آپشن استعمال کرے گی۔ اگر پیپلز پارٹی ان ہاؤس تبدیلی کے لیے نمبر گیم پوری کر لیتی ہے تو پی ڈی ایم حمایت کرے گی۔ جی صحیح، بہت شکریہ میاں شاہد ندیم۔ ناظرین، آپ کو براہ راست اسلام آباد لیے چلتے ہیں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے باہر پاکستان تحریک انصاف کی رہنما میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ کو ہے کہ ہماری ورکر ایک اس جگہ پہ آئی ہے۔ بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اتنے بڑے مجمع میں ماسک اتارنا صحیح نہیں، اور میری آپ سب سے بھی ہدایت ہے کہ کرونا وائرس کی وجہ سے آپ بھی اپنے ماسک جو ہے پہنے رہیں، کیونکہ یہ بہت اہم ہے یہ میسج دینا کہ ہم سب کو ذمہ داری سے کام لینا چاہیے، اور جو بھی ایس او پیز ہیں کرونا وائرس کے سلسلے میں ان کو مینٹین رکھنا چاہیے۔ میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں کہ مجھے یہ اعزاز ملا ہے کہ میں پاکستان کی سینٹ کی الیکشن لڑوں، اور آپ کو پتہ ہے کہ جمہوری عمل جو ہے پاکستان کا اس پہ ہم سب کو فخر ہے، اور ایوان بالا پاکستان کے تمام صوبوں اور وفاقی جو دارالحکومت ہے اور دوسرے پاکستان کے تمام علاقوں کو ایک بہت خوبصورت انداز میں نمائندگی دیتا ہے۔ سیاست کا مقصد خصوصی طور پر پاکستان کے پبلک اور پاکستان کی عوام کی جو امیدیں ہیں اور امنگیں ہیں ان کو پورا کرنا ہے، اور پرائم منسٹر عمران خان اپنی پچھلے 25 سال سے اس جد و جہد میں رہے ہیں کہ پاکستان کے لوگوں کی جو اقتصادی ترقی ہے، ان کی معاشی جو صورتحال ہے اس کو بہتر کیا جائے، اور انشاءاللہ اللہ نے ہمیں کامیاب کیا تو ہم پاکستان کی جو لوگوں کی امنگیں ہیں ان پہ پوری اترنے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ پاکستان تحریک انصاف ایک ایسی پارٹی ہے جس کا بنیادی مقصد اقتصادی سچویشن کو بہتر کرنا اور پاکستان کو ایک مضبوط ملک بنانا ہے۔ انشاءاللہ ہم سب کوشش کریں گے کہ پرائم منسٹر عمران خان اور ان کی طرف سے جو ہمیں کام دیا گیا ہے اس کو اچھے انداز میں
निपटाएं। थैंक यू। मैं ख़ास तौर पे जो भी तमाम MNAs जिन्होंने मुझे स्पॉन्सर किया है और वो तमाम इलेक्टोरल कॉलेज यानी पाकिस्तान की कौमी असम्बली जो है जिसमें मर्द हजरात और ख़वातीन हमारा इलेक्टोरल कॉलेज होंगे, मैं उनसे भी एक अपील करता हूं कि वो आगे आएं और हमारी मदद करें। और मैं आज़म सवाती साहब, हमाद अज़हर साहब का भी शुक्रगुजार हूं कि वो यहाँ आए हैं अपनी मदद देने के लिए। थैंक यू जी। तो कैसा ये इलेक्शन होगा, कितना कांटे का मुकाबला होगा, और उसके साथ साथ सेनेटर बनने के बाद आप दोबारा इंशाल्लाह जीतेंगे, जीतेगी। वो हमारे खिलाफ लड़ने जा रहे हैं। देखें जी, देखें के ऊपर जो हर 15 दिन के बाद आवाम पर बोझ पड़ता है, लेवी टैक्स का जीतेगी, बस खत्म कर दें जी। इस सिलसिले में आवाम को आपका खुशखबरी देने वाले जी। इसी को कंटिन्यू कर रहे हैं, पहले पीपल्स पार्टी और अब PTI, किस हद तक आप मुतमीन अपनी जॉब जी। देखें, ये जमहूरी अमल में हमेशा होता है कि एक से ज़्यादा लोग मुकाबला करते हैं और इंशाल्लाह कौमी असम्बली के जो मेंबर्स हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कामयाब करेंगे। थैंक यू। चलें। वज़ीर ख़ज़ाना अब्दुल हफीज़ शेख इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनका ये कहना था सेनेट इलेक्शन में भरपूर हिस्सा लेंगे, और जब सवाल किया गया सहाफ़ी की जानिब से कि सेनेट इलेक्शन कितना कांटेदार हो सकता है, तो उनका ये कहना था सेनेट इलेक्शन में मुतवक्का नशिस्तें हम हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बाहर वफाकी वज़रा भी मौजूद हैं। नाज़रीन, आगे बढ़ते हुए बात करते हैं वीडियो स्कैंडल की तहकीकात के लिए वज़रा कमेटी के पहले इजलास की। तहकीकाती कमेटी ने TORs बना लिए हैं। फवाद चौधरी, शीरी मज़ारी और शहजाद अकबर की इजलास में शिरकत। कमेटी का वीडियो स्कैंडल की हर सतह से तहकीकात का फैसला। कमेटी का इंसानी हुकूक के वजीर के दफ्तर को सेक्रेटेरिएट बनाने का फैसला भी हुआ है। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदा फ़हीम अख्तर से। फ़हीम अख्तर, कहिएगा, पहले इजलास में क्या हिकमत अमली तरतीब दी गई है? देखिए, सेनेट इंतखाबात 2018 में जो पैसे लेने की एक वीडियो सामने आई है, इसके ऊपर जो हुकूमती तहकीकाती कमेटी है उसका आज अहम इजलास हुआ है और इस इजलास में तहकीकाती कमेटी ने अपने TOR तैयार कर लिए हैं और जो वफाकी वजीर इंसानी हुकूक शीरी मज़ारी है, उनके दफ्तर को सेक्रेटेरिएट बनाया गया है। और ये भी फैसला किया गया है कि जो मीडिया पर वीडियो जारी करने वाले सहाफ़ी हैं उनको मदऊ किया जाएगा और इसमें FIA, नैब और जो एंटी करप्शन डिपार्टमेंट है और IB की भी मामलत हासिल की जाएगी। तो कमेटी ने यह फैसला किया है कि 1 महीने के अंदर तहकीकात मुकम्मल करके रिपोर्ट भी इजाज़त देगी। सही, बहुत शुक्रिया फ़हीम अख्तर। और वीडियो बनाने वाले और रिलीज़ करने वाले भी ये खुद ही हैं। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज़ की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि हुक्मरानों की असलियत अवाम के सामने खुल कर आ गई है। अब इनके MPAs भाग रहे हैं और टाइमिंग याद आ गई है। वीडियो बनाने वाले और रिलीज़ करने वाले भी ये खुद हैं, ये कहना है नायब सदर नून लीग मरियम नवाज़ का। उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हुक्मरानों की असलियत अवाम के सामने खुल कर आ चुकी है और अब इनके MPAs जब भाग रहे हैं तो इन्हें टाइमिंग याद आ गई है। वीडियो बनाने वाले और रिलीज़ करने वाले ये खुद हैं, ये कहा है मरियम नवाज़ ने जब वो मीडिया से गुफ्तगू कर रही थी। और उनकी जानिब से भी कहा गया कि हुक्मरानों की असलियत अवाम के सामने खुल कर आ चुकी है। अब इनके MPAs भाग रहे हैं तो इनको टाइमिंग याद आ गई है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मीडिया से गुफ्तगू कर रही थी। उनका ये कहना था कि तब्दीली को वोट देने वाले अब छुपते फिर रहे हैं। ये इनकी नाकामी और शिकस्त है। ये नून लीग को तोड़ नहीं सकते, जमात को तोड़ सकते हैं, नजरिए को नहीं तोड़ सकते। मुस्लिम लीग नून एक नजरियाती जमात बन चुकी है। वीडियो बनाने वाले और रिलीज करने वाले भी ये खुद है। इसी तरह का बयान कल पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से दिया गया था। नाज़रीन, शराइत पूरी करके अब हर शख्स नई गाड़ी दरामद कर सकेगा। FBR ज़राए के मुताबिक पर्सनल बैगेज, रिहाइश की तब्दीली और गिफ्ट स्कीम के तहत नई गाड़ी इंपोर्ट की जा सकेगी और 2 साल में सिर्फ एक गाड़ी दरामद की जा सकेगी। बात करने के लिए इकराम होती हमारे साथ मौजूद हैं। इकराम होती, बताइएगा ये नई शराइत क्या होंगी? जी, ये नई शराइत में सबसे पहले ये है कि जो गैर कानूनी गाड़ियां हैं जो पाकिस्तान में दरामद नहीं की जा सकती,
وہ نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اس کو درآمد کر کے آپ پھنس جائیں گے اور پھر وہ کلیئر نہیں ہوگی. جو بندہ درآمد کر رہا ہے اس کے پاس پاکستان اوریجن کارڈ جو ہے وہ لازمی ہونا چاہیے. 18 سال کی عمر سے زیادہ ہونا چاہیے اس کو، اوورسیز پاکستانی کو. 2 سال میں صرف ایک گاڑی امپورٹ کر سکے گا، اور گزشتہ امپورٹنٹ گاڑی کی جو کلیئرنس ہے اس کی دستاویزات بھی پیش کرنا ہوں گی. کار، بس، اسکوٹر، بلڈوزر کی امپورٹ پر الگ الگ شاید الگ ہوں گی. پرانی گاڑیاں جو ہیں وہ امپورٹ پالیسی آرڈر کے تحت امپورٹ کرنا منع ہے. جی بہت شکریہ اکرام ہوتی، آپ آگاہ کر رہے تھے. ناظرین، پنجاب میں گندم کی قیمت 1650 سے بڑھا کر 1800 روپے فی من کی جا رہی ہے. سینئر وزیر عبدالعلیم خان کہتے ہیں کہ گندم کی قیمت میں اضافے کا کریڈٹ وزیراعظم عمران خان کو جاتا ہے. وزیراعظم نے گندم کی قیمت میں اضافے کی منظوری دی ہے اور پنجاب میں اب گندم کی قیمت 1650 سے بڑھا کر 1800 روپے فی من مقرر کی جا رہی ہے. سینئر وزیر عبدالعلیم خان نے کہا کہ گندم کی قیمت میں اضافے کا کریڈٹ وزیراعظم عمران خان کو جاتا ہے. وزیراعظم عمران خان کا جنوبی وزیرستان حملے میں شہید جوانوں کے اہل خانہ سے اظہار افسوس. کہا شہید جوانوں کے درجات کی بلندی کے لیے دعا گو ہوں. وزیراعظم عمران خان نے ٹویٹ کیا ہے اور اس ٹویٹ میں جنوبی وزیرستان حملے میں شہید جوانوں کے اہل خانہ سے اظہار افسوس کیا ہے. پاک بحریہ کے زیر انتظام انٹرنیشنل میری ٹائم کانفرنس صدر پاکستان ڈاکٹر عارف الوی انٹرنیشنل میری ٹائم کانفرنس کے افتتاحی سیشن میں مہمان خصوصی تھے. نیول چیف ایڈمرل امجد خان نیازی بھی کانفرنس میں موجود تھے. صدر مملکت عارف الوی نے خطاب میں کہا کہ کورونا انسانیت کے لیے بڑا چیلنج ہے. ہمیں دنیا کے نظام کو پرامن بنانے کی کوششیں کرنی چاہیے. نیول چیف ایڈمرل امجد خان نیازی نے خطاب میں کہا پاکستان اپنے محل وقوع کی وجہ سے خاص اہمیت کا حامل ہے. پاکستان کے ساحلی علاقے قدرتی وسائل سے مالا مال ہیں. ناظرین، سینٹ الیکشن بلوچستان میں اتحادی جماعت جمہوری وطن پارٹی ناراض ہو چکی ہے. رکن اسمبلی نوابزادہ گہرام بگٹی کہتے ہیں کہ سینٹ الیکشن کے حوالے سے کوئی مشاورت نہیں کی گئی. اور بی اے پی نے سرفراز بگٹی کو ٹکٹ دیا تو وفاق اور صوبائی حکومت کی حمایت سے دستبردار ہو جائیں گے. اسی پر بات کرنے کے لیے فضل طواب ہمارے ساتھ موجود ہیں. فضل طواب، بتائیے گا اس سے متعلق. دیکھیے، اس طرح ہے کہ ملک کی دیگر حصوں کی طرح بلوچستان میں بھی سینٹ الیکشن کے حوالے سے جو گہما گہمی ہے وہ عروج پر ہے. گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ ٹکٹ کے معاملے پر پاکستان تحریک انصاف کی تحفظات جو ہے وہ سامنے آئے، اور اب جو بلوچستان اسمبلی میں اتحادی جماعت ہے جمہوری وطن پارٹی، وہ بھی جو ہے بلوچستان جو عوامی پارٹی ہے اسے ناراض نظر آ رہی ہے. نوابزادہ گورام بگٹی جو رکن بلوچستان اسمبلی ہے، انہوں نے سینٹ الیکشن کے حوالے سے مشاورت نہیں کرنے پر ناراضگی کا اظہار کیا ہے. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر حکومت جماعت جو بلوچستان عوامی پارٹی ہے انہوں نے سینیٹر سرفراز بگٹی کو ٹکٹ دیا تو وفاق اور صوبائی حکومت سے علیحدگی سمیت دیگر جو حمایت ہے اس سے دستبردار ہو جائیں گے. اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ دھمکی بھی دی ہے کہ اگر ہمارے جو ہم سے مشاورت نہیں کی گئی اور ٹکٹ جو ہے سرفراز بگٹی کو جاری کیا گیا تو اپوزیشن بینچز پر بیٹھنے سمیت اور سینٹ. بہت شکریہ فضل طواب، آپ آگاہ کر رہے تھے. ناظرین، 16ویں چولستان جیپ ریلی سٹاک کیٹیگری کے مقابلوں میں شریک 73 گاڑیاں ٹریک پر رواں دواں ہیں. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار چولستان جیپ ریلی کی تقریب میں شرکت کریں گے. اسی پر بات کرنے کے لیے محمد آصف ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں. محمد آصف، بتائیے گا آج کس کی جیت کے امکانات روشن ہیں؟ جی بالکل، 16ویں چولستان جیپ ریلی میں آج دوسرے روز سٹاک کیٹیگری میں 80 گاڑیوں نے حصہ لیا تھا، جن میں سے 73 گاڑیاں سٹاک میں جو ٹریک بنایا گیا تھا 165 کلومیٹر کا اس پر روانہ ہو چکی ہے، جن میں سے 5 گاڑیاں ہیں وہ یہاں پر نہیں پہنچ سکی، جن کو گاڑی جو آج کا کوالیفائنگ راؤنڈ تھا اس سے باہر کر دیا گیا ہے. 73 گاڑیاں اس وقت ٹریک پر 165 کلومیٹر کا جو ٹریک بنایا گیا تھا اس پہ روانہ ہو چکی ہے، اور تمام یہ گاڑیاں جو ہے یہ شام کے وقت واپسی پہنچے گی، اور اس کے بعد اس بات کا اعلان کیا جائے گا کہ کون سی گاڑی سب سے پہلے پہنچی ہے، کتنے ٹائم میں پہنچی ہے اور کتنے سیکنڈ میں انہوں نے جو 165 کلومیٹر کا فاصلہ ہے وہ طے کیا ہے. اور آج شام کے وقت کی بات کی جائے تو شام میں دوسری جو موٹر سائیکل بائک ریلی ہے اس کا انعقاد بھی کیا جائے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار جو کچھ ہی دیر میں یہاں چولستان میں پہنچیں گے اور چولستان کا دورہ بھی کریں گے، ٹریک کا جو وزٹ کریں گے، اور باقاعدہ طور پر جو دوسری بائک ریلی ہے اس کا
افتتاح کریں گے اور فلیگ آف کر کے جو ریلی کا آغاز کریں گے. فلیگ آف کے بعد وزیر اعلیٰ وزیر اعلیٰ پنجاب جو عثمان بزدار ہیں وہ باقاعدہ طور پر جو چولستان جیپ ریلی میں گاڑی میں سوار ہو کر جو کوالیفائر راؤنڈ کے لیے ٹریک بنایا گیا تھا اس کے ٹریک پر گاڑی بھی دوڑائیں گے اور باقاعدہ طور پر گاڑی میں جو چولستان جیپ ریلی ہے اس میں شرکت کر یہ بتائیں گے کہ جو چولستان جیپ ریلی ہے وہ ہر طرح سے تمام ڈرائیوروں کے لیے پورے پاکستان کے لیے ایک پورا امن ریلی ہے اور تمام یہاں پر بڑے بڑے جو ڈرائیور شرکت کر کے ہیں ان کے لیے بھی یہ پیغام ہوگا کہ تمام ڈرائیور یہاں پر پہنچے اور پاکستان ایک پورا امن ملک ہے یہاں پر پہنچے اور چولستان جیپ ریلی جو ہر سال یہاں پر ٹھیک ہے. کچھ دیر بعد ریس کا آغاز ہو جائے گا. بہت شکریہ محمد آصف, آپ آگاہ کر رہے تھے. گلوں میں رنگ بھرے باد نو بہار چلے بھی آؤ کہ گلشن کا کاروبار چلے. ترقی پسند نظریات اور انقلاب کو موتیوں کی خوبصورت لڑی میں پرو کر پیش کرنے والے شاعر فیض احمد فیض کے مداح ان کی 110ویں سالگرہ آج منا رہے ہیں. عمران راج ہمیں اسی پر رپورٹ کریں گے. انقلاب، جدت اور شخصی آزادی کے علمبردار فیض احمد فیض کو کون بھول سکتا ہے؟ معاشرتی مساوات، انسانی حقوق کے علمبردار اور اردو کے عہد ساز شاعر فیض احمد فیض 13 فروری 1911 کو سیالکوٹ میں پیدا ہوئے. فیض احمد فیض نے گورنمنٹ کالج لاہور سے ایم اے انگلش اور اورینٹل کالج لاہور سے ایم اے عربی کیا. اپنی شاعری اور نثری تحریروں میں فیض احمد فیض نے مظلوم انسانوں کے حق میں آواز اٹھائی اور انسان پر انسان کے جبر کو قبول کرنے سے انکار کیا. اپنے اشعار کے ذریعے جابر حکمرانوں کے مظالم کو عوام کے سامنے بے نقاب کرنے پر قید ہوئے اور جلا وطنی بھی کاٹی لیکن حق کے گوئی ترک نہ کی. فیض کی معروف تصانیف میں نقش فریادی، دستے صبا، زندان نامہ، شام شہر یاراں، میرے دل میرے مسافر اور نسخہ ہائے وفا شامل ہیں. چلی ہے رسم کہ کوئی نہ سر اٹھا کے چلے، جو کوئی چاہنے والا طواف کو نکلے، جی نظر چرا کے چلے. فیض احمد فیض کو علمی و ادبی خدمات پر متعدد عالمی اور قومی اعزازات سے نوازا گیا. فیض احمد فیض 20 نومبر 1984 کو جہان فانی سے کوچ کر گئے اور لاہور میں آسودہ خاک ہیں. ہمیشہ جدت پسندی اور جمہوریت کی بات کرنے والے فیض احمد فیض کی ترقی پسند سوچ آج بھی زندہ ہے. عمران راج، 92 نیوز، لاہور. اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے. مزید باخبر رہنا ہو تو وزٹ کیجیے بابسوک ویب سائٹ 92news HD.tv. تو دیکھتے رہیے 92 نیوز.